जिस किस्म के ओवरऑल मुल्क की सूरत खासकर बलूचिस्तान की सूरत को मद्देनजर रखते हुए हम मकामी इदारे के अंदर मुहैया करते हैं कि हर इदारे के अंदर मेरिट की बात मेरिट हो रहा है, ना असूल की सियासत हो रही है, पार्लियामेंट के अंदर इसी तरह की चीज़ें हैं। सवाल यहाँ पर आप लोगों ने जाडेन साहब यहाँ के सामने रख दिया है कि आप जब खुद एक जो सरकारी मुलाजमत के साथ साथ वकालत के खिलाफ खुद स्टेज पे खड़े होकर के उनको सारे उठला को आप मुखातिब करके उनकी बेइज्जती भी करते हो और बार कौंसिल से एक सवाल भी करते हो। आज वही हम ऐसे बार के मेंबर्स और बार के वज़ीरान की हैसियत से हम चीफ जस्टिस बलूचिस्तान से सवाल कि आपने किस कैपेसिटी में एक सरकारी मुलाजमत रखने वाली जो 18 साल तक सर्विस कर रहा था, आज आपने उसके लिए हाईकोर्ट के जज के लिए उसका नाम नॉमिनेट किया। क्या बलूचिस्तान के अंदर कोई और वकील नहीं थे या बलूचिस्तान के अंदर दूसरे लोग थे? इसकी सरपरस्ती वो क्या होगा? इस किस्म के नॉमिनेशन से हमारे इदारों की जो थोड़ा बहुत साथ था वो तो भी मेरे आगे हो गया। हमेशा वो लोगों की जरिए जो दरपतर होते हैं उनकी तवज्जो से जो वो ब्लैकमेलिंग पे आता रहेगा और वो अपनी मर्जी के पैसे नहीं उनसे मसला करवाते रहे। इसी का मिसाल आप लोगों के सामने है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट का जज जागीरी साहब 25 मेरे ख्याल में 10 साल तक या 8 साल तक वो सर्विस करता रहा। 10 साल के बाद उनकी डिग्री उन को याद आ गई, कराची से फिर वेरिफिकेशन आई। अगर आपने वहां पर एक फार्मूला रखना है कि इस्लामाबाद के अंदर एक जज को एक डिग्री की बुनियाद पे आप उनको नायब करार देते हो, यहाँ पर एक बंदा 18 साल से गवर्नमेंट में सर्विस ले करके 18 साल से गवर्नमेंट की तनख्वाह ले करके उनकी वेरिफिकेशन अकाउंटेंट जनरल बलूचिस्तान की है, उनकी वेरिफिकेशन जो है अलॉटमेंट शाहबाज रोड में उनका ब्रांच है, इनकी सैलरी की स्लिप आपके पास है, ये सारी चीजें मौजूद है। उनके बावजूद उनका नाम भिजवाना एक सवाल निशान है इस इदारे के ऊपर भी, इस इदारे के सरबराह के ऊपर भी। हम ये चाहते हैं कि अगर इस किस्म के लोग आप इस इदारों के अंदर अपॉइंटमेंट करेंगे, इस इदारे के ऊपर थोड़ा बहुत साथ है उसके ऊपर कोई भी इत्मीनान नहीं रहेगा और नहीं ये इत्मीनान का भी इदारा रहेगा। जिस तरीके से 27वीं और 26वीं आईनी तरमीम के तवज्जो से इदारों को जो खासकर जुडिशरी का जो तबादला कर दिया इसमें सारे पॉलिटिकल पार्टी शामिल थे और इनकी वजह से लोग जो है आज तक पाकिस्तान। दूसरी बात यहाँ पर एक और इशू है मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। हो सकता है कुछ लोग साथी इसके ऊपर मेरे व्यूज से इख्तिलाफ रखते हो, लेकिन हकीकत आपके सामने रखना जरूरी है। बलूचिस्तान के अंदर 15 सीटें हैं हाईकोर्ट की, इससे ये पहले जो थे 11 थे। फिर जब 2 बेंचेस लोलाई बेंच और फौजदार बेंच जब हम लोगों ने वहां पर क्रिएशन उसकी हुई थी तो उन 2 बेंचेस के आगे 2-2 सीटों की क्रिएशन हो गई, यानी 11 के बजाय 15 हो गई। अभी इस वक्त मेरे ख्याल में 7 जजेस बैठे हुए हैं। 7 जजेस में से जो है 15 सीटों के ऊपर ऑलरेडी एक सेंट्रल के कोटे से अमराना साहब बैठे हुए। लेकिन अलमिया ये है कि अभी 15 सीटों के अंदर 15 सीटों के सेंट्रल के नाम भी एक बंदे का नाम भिजवाया गया इस नए सीटों के लिए। सवाल ये है कि 15 के सीटों की बुनियाद पर सेंट्रल की जो नुमाइंदगी का अगर हक बनता क्या वो एक ही बनती है कि सोशल फीस की बात अगर बनती भी। अगर आप पॉपुलेशन की बात कर लेते हैं, यहाँ पर पुष्पन दे लेते हैं, यहाँ पर वोट दे लेते हैं, सेंसस के हवाले से बात कर लेते हैं, सेंसस आपकी 24 में हुई, 23 में हुई, 18 में, 21 में भी उनकी रेशो जरा निकाल करके तो दे। अगर आपने इस रेशो की बुनियाद पे किसी को अपॉइंट करना है तो पंजाब के अंदर मेरा ख्याल है 2 करोड़ से ज्यादा बलोच है, कोई 25-35 लाख से ज्यादा पश्तून है। लाहौर हाईकोर्ट के अंदर तो कोई भी बलोच कोई भी पश्तून जज को बता दे। कराची में इसी तरह की सिचुएशन है, 50 लाख की पॉपुलेशन का वहाँ पर पश्तून है, इसी तरह के मेरा ख्याल अगर नहीं है बलोच है। चलो मैं अगर समझता हूँ ये लोग कहते हैं कि इस इदारे के अंदर इस इदारे के लिए एक नागजीर है, फिर क्यों ये शख्स। इसके अलावा तो बलूचिस्तान में बहुत से लोग पाकिस्तान बनने से पहले यहाँ पर हमारे साथ जो सेटलर्स ले रहे हैं, सेटलर्स के अंदर तो हिंदू कम्युनिटी भी आ रही है, हजारा कम्युनिटी भी आ रही है, दूसरे लोग भी है और हमारे साथ सालों साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं। मैं आपको बता देता हूँ जाफर रजा साहब, बैरिस्टर इफ्तिखार और उसके महमूद रजा साहब, उनके वालिद, ये तीनों जो है तीसरी नस्ल से जो प्रैक्टिस कर रहे हैं। कैलाश कोहली साहब और राजेश कोहली साहब और दूसरा जो है मुकेश कोहली साहब हमारे साथ सालों साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं, तीसरा जनरेशन चल रहा है।
اگر برادری کی بات کریں طاہر ادری صاحب اس وقت موسٹ سینئر ایڈوکیٹ، طارق علی طاہر صاحب آپ لوگ صحافی حضرات کو اس کا پتہ وہ اس کے والد طاہر محمد طاہر خان صاحب اسی بلوچستان کے اندر اس کی سروسز تھے، تو ان کی کنسیڈریشن کیوں نہیں ہو رہی؟ میاں بدرمنی بیٹھا ہوا ہے، طارق بٹ بیٹھا ہوا ہے، مصطفیٰ بیٹھا ہوا ہے، وسیم جدن بیٹھا ہوا ہے جو بھی ریسنٹ جو بیٹے کے ساتھ انسیڈنٹ ہو، پھر اگر ان کی اکوموڈیشن کی بات ہوتی ہے تو وہ 1% کیا تک کیوں؟ سوال یہ نہیں ہے، یہاں پر اس ادارے کے اندر کس قسم کے انڈکشنز کروایا جا رہا ہے، جس طریقے سے ابھی ریسنٹ ڈاکٹر مارا کے کیس میں موبی کی توسط سے ایک واٹس ایپ پہ یا ایک ڈکٹیشن کے اوپر ایک ججمنٹ ہے اس کو حوالے کر کے اور اس کو سزا دیا ہے۔ ہائی کورٹ کے اندر بھی ایسی ہی ڈمی کریکٹرز کو بٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس سے تھوڑا بہت اس ادارے کے اندر لوگوں کو تھوڑا سا امیدیں تھیں، وہ امیدیں بھی ختم ہو جائیں۔ ہم یہ کہتے ہیں اگر آپ نے کرنا بھی ہے کہ ڈیو ریپرزنٹیشن کی بات اگر کرتے ہیں 15 سیٹوں کے حوالے سے آپ کے ساتھ مان لیتے ہیں ڈیو ریپرزنٹیشن سب یہاں پر رہنے والے سب کا حق ہے، لیکن یہ ایک بندہ اگر 85 سے گجرانوالہ میں میٹر کرتا ہے اور یہ میرے ساتھ جو سالوں سال سے رہ رہے ہیں، میرے خیال میں یہاں بھی بیٹھا ہوا راشد رحمان صاحب بیٹھا ہوا، عدنان بشارت صاحب وہ کی ایڈوکیٹ جنرل کی حصے سے بیٹھا ہوا تھا، بلوچستان بار مسجد کے الیکشن میں اسے بہت سی سرکی سے غلط کام کی تھی، آج بھی میرے ساتھ ان کے ساتھ آؤں میں کسی کے ساتھ سے کچھ کے ساتھ اختلافات ہے، لیکن ان کے والد بشارت اللہ صاحب اس بلوچستان کے اندر ان کی سروسز ہیں، ولی ڈوگر صاحب جو ان کے والد سمر ڈوگر صاحب وہاں کرتا تھا، یہاں پر پاکستان بار مسجد کا ممبر بنا تھا، ان کی سروسز ہیں، تو ان کی کنسیڈریشن کیوں نہیں؟ کمال خان بیٹھا ہوا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے، ہم یہاں پہ یہ کہتے ہیں کہ جو جس کا ہے، جو رائٹ ہے، میرٹ سے ہے، جو اصل کی بات ہے، بالکل اس کی کنسیڈریشن ہونی چاہیے، لیکن ہمارے اوپر ہماری اداروں کے اوپر اس قسم کے لوگوں کو مسرت نہ کیا جائے جو وہ کسی اور کی ڈکٹیشن پہ چلتے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان قانونوں کے ساتھ آپ لوگ صاحب کے حضرات بیٹھے ہو، کیا آپ اس قسم کی صحافی قبول کر رہے ہو کہ جو سرکاری ملازمت بھی کر رہا ہو آپ صحافت کے اندر نچوڑ رہے ہو؟ نہیں نچوڑ رہے، تو کیا یہ اس قسم کی جو سرکاری ملازمت کر رہا ہے اور اس کا نام آپ بھجوا رہے ہیں؟ کیوں؟ وہ کون سی وجوہات ہے؟ وہ کون سی مجبوریاں ہیں؟ سب سے پہلے تو چیف جسٹس سے یہ سوال کرتا ہوں، آپ نے سوال اٹھایا کہ پاک فوج سے یہ پوچھتے ہو کہ سرکاری ملازمت کے وکیل سرکاری ملازمت کے ساتھ ساتھ وکالت کرتے ہیں، ان کے خلاف آپ کیا کام کریں؟ آپ نے کیا کیا؟ آپ نے 4 قدم اور بھی آگے چلے گئے، آپ نے اپنے ادارے کو خود تباہ کرنا اور اصول کی بات کرتے ہو، میرٹس کی بات کرتے ہو، اور کرپشن کی جہاں تک اس ادارے کے اندر کرپشن کا ایک ماہ وہ چیزیں چل رہی ہیں، ٹینڈرز کیے جا رہے ہیں، ساری چیزیں کیے جا رہی ہیں، یہ جوڈیشری کا کام ہے، تو یہ ساری چیزیں حقائق کے سامنے رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ اس اداروں کے خلاف ایک سازش ہو رہی ہے، اس اداروں کے اندر ایسے لوگوں کو بٹھایا جا رہا ہے تاکہ وہ کٹپوتلی رہیں اور چابیاں کسی اور کے پاس ہو اور ججمنٹ اسی کے توسط سے ہم سے ایک سٹیپ لگا کر کے دستخط کروا کر کے اور آگے چلیں گے۔ ان چیزوں سے جو ہے آنے والے وقت میں بلوچستان کی مزید تباہی ہوگی۔ ہم یہ چیزیں آپ لوگوں کے توسط سے پبلک کے سامنے بھی رکھنا چاہتے ہیں، IIF کے ساتھ بھی کرنا چاہتے ہیں، اور اس کے خلاف ہم نے باقاعدہ وہاں پر جو پاکستان بار کونسل کے لیول پہ جو سپریم کورٹ کا ایک جج بیٹھتا ہے جسے ٹربیونل، ہم نے اس کے خلاف وہاں پر ٹربیونل میں بھی کمپلینٹ داخل کر چکے ہیں، اور ہم اسی چیز کے خلاف ہم پٹیشن کے تک بھی جائیں گے۔ ہمارے وہ قدم کریں گے کہ اگر مانا نہ مانا وہاں پر جو اسٹیک ہولڈرز ہیں، لیکن ہم اپنے حق کی بات کریں گے، جو میرٹس کی بات کریں گے، جو بلوچستان کے لوگوں کے جو مسائل ہیں ان کی بات رکھیں گے، آپ کے توجہ سے رکھیں گے، لوگوں کے سامنے رکھیں گے، باقی لوگوں نے اگر اس کو جس طریقے سے پرسیو کرنا ہے تو لوگوں کا کام، ہمارا اتنا یہ فرض بنتا ہے کہ اگر ہم کسی جگہ پہ کوئی غلط کام ہو رہا ہو، ناجائز ہو رہا ہو تو ان کے خلاف آواز اٹھانا ہماری ذمہ داری بھی ہے، اور ہم نے کوشش کی ہے کہ ہمیشہ اپنا آواز اٹھاتے ہیں۔ اسی معاملے میں اگر کسی اور کو کوئی سوال ہے اب یہ بات